बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं आपका मेज़बान समी इब्राहिम और आप देख रहे हैं हमारा सोशल मीडिया। आज इमरान खान साहब की अपने वकला से भी मुलाकात हुई, फैमिली से भी मुलाकात हुई, क्योंकि तोशाखाना 2 की समाअत थी और जो उन्होंने गुफ्तगू की वो मैं आपके सामने रखता हूँ। बड़ा आज भी सख्त स्टांस और अली अमीन गंडापुर के लिए हदायत, पार्टी के लिए हदायत। इमरान खान साहब ने कहा कि 27 तारीख़ को जलसा होगा पीटीआई का पेशावर में और उससे पहले कैंप लगा दिए जाएं 2-3 दिन पहले से, और जो पूरे पाकिस्तान से काफ़िले आएंगे उनको आने दिया जाए, उनको अकोमोडेट किया जाए, वहाँ पर उनके रहने का बंदोबस्त किया जाए। और इस जलसे का मेज़बान जो है वो अली अमीन गंडापुर होगा। आज इमरान खान साहब ने अली अमीन गंडापुर पर एक तरह से कॉन्फिडेंस और साथ ही उन्होंने ये कहा, उनको एक ज़िम्मेदारी दी है कि वो उस जलसे के होस्ट होंगे। पीटीआई की सारी क़यादत उसमें आएगी, उसमें जुनैद अकबर भी आएंगे, सब लोग आएंगे। और अली अमीन गंडापुर को ये ज़िम्मेदारी दी गई है कि वो केपी में जो ऑपरेशन हो रहा है उसकी भरपूर अंदाज में मुखालफत का ऐलान करेंगे और ये वाज़े कर देंगे कि जो मामलात हैं उसका हल सिर्फ़ डायलॉग में है, फ़ौजी ऑपरेशन जो है वो इसका हल नहीं है। बहुत सख्त आज इमरान खान साहब ने इस हवाले से इंस्ट्रक्शंस दी हैं और उन्होंने बिल्कुल जो ज़राए बता रहे हैं कि बार बार इस बात का हवाला दिया है कि एएनपी ने जो पश्तूनों के ख़िलाफ़ जो ऑपरेशन था उसमें उसको अपोज़ नहीं किया था और उसकी वजह से सूबे से वो वॉश आउट हो गई। तो अगर पीटीआई की हुकूमत ने इस वक्त ये जो सही रास्ता है इसको नहीं चुना तो बहुत ज़्यादा उससे पीटीआई को नुकसान होगा, लोग सफ़र करेंगे, कत्लो गारत होगी। इसलिए हम वहाँ पर ऑपरेशन नहीं चाहते। सारे मसले का हल सिर्फ डायलॉग है, हुकूमत डायलॉग करे। और इससे पहले इमरान खान साहब ने महमूद खान अचकज़ई की क़यादत में एक जिरगे को ये कहा था कि एक डेलीगेशन जाए अफ़गानिस्तान में और अफ़गान जो हुकूमत है और जो तालिबान है उनसे गुफ्तगू करके इस मसले का हल निकाले। अली अमीन गंडापुर साहब ने ये कहा था कि उनके पास पासपोर्ट नहीं है, उन्होंने अप्लाई किया है तो उनको पासपोर्ट नहीं दिया जा रहा, नो फ्लाई लिस्ट में भी उनका नाम है। वो जो पटिशन है उनकी इसके ख़िलाफ़, नो फ्लाई लिस्ट के ख़िलाफ़ और पासपोर्ट ना मिलने के हवाले से, उसकी समाअत कल पेशावर हाई कोर्ट का एक डिवीज़न बेंच करेगा और इस बात का इम्कान है कि बेंच की तरफ से ये डायरेक्शन आ जाए वफाकी हुकूमत को कि अली अमीन गंडापुर साहब का नाम भी कंट्रोल लिस्ट से निकाला जाए और उनको जो पासपोर्ट है वो भी जारी किया जाए। तो इस हवाले से कंप्लीट एक जो है आज इंस्ट्रक्शंस आई हैं। खान साहब ने पाकिस्तान की जो क्रिकेट टीम है उसकी शिकस्त पर भी तबसरा किया। उन्होंने कहा कि ये क्योंकि मेरिट नहीं है तो अब बेहतर है कि आप जस्टिस सरफराज डोगर को थर्ड अंपायर बना लें और सुल्तान सिकंदर राजा को अंपायर बना लें और मोहसिन नकवी साहब को भेज दें आप ओपनिंग के लिए, तो फिर ही पाकिस्तान मैच जीत सकता है, वैसे मैच नहीं जीत सकता। सार्केस्टिकली उन्होंने कहा, ये उनका ये कहना था कि जब मेरिट पे चीज़ें नहीं होंगी और वो लोग जो चीज़ों को समझते हैं उनके पास ये मामलात नहीं होंगे तो फिर उसका नतीजा ऐसे ही निकलेगा जैसा अभी आ रहा है। सऊदी अरब के साथ जो वायदा हुआ उसकी खान साहब ने बहुत उस पर इत्मीनान का इज़हार किया। उन्होंने कहा कि सऊदी अरब एक बिरादर मुल्क है और हमारे उनके साथ बड़े दरीना ताल्लुकात हैं। हर मुश्किल घड़ी में सऊदी अरब ने पाकिस्तान का साथ दिया है और अब अगर वहाँ पर हिफाजत के लिए, सिक्योरिटी के लिए किसी मुआहदे की ज़रूरत है या थी तो बिल्कुल वो पाकिस्तान को पूरा करना चाहिए और जो उम्मीदें हैं सऊदी अरब की इस हवाले से उनको पूरा करना चाहिए। और ये वो इसलिए इस पर बहुत खुश हैं कि ये इस तरह सिक्योरिटी का मुआहदा हुआ। इसके अलावा जो बहुत सारी तनकीद हो रही है सनम जावेद पर, उनकी बहन फलक जावेद पर और कुछ जो ख़वातीन हैं पीटीआई की यूट्यूबर्स या सोशल मीडिया में, उस पर इमरान खान साहब ने बड़ा सख्ती से इजहार नापसंदीदगी किया। उनका ये कहना है कि पीटीआई की जो ख़वातीन हैं वो मुझे उन पर फ़ख्र है कि उन्होंने पॉलिटिक्स के लिए, उन्होंने पीटीआई के काज के लिए जितनी मेहनत से काम किया, उनमें से बहुत सारी ख़वातीन के बच्चे भी हैं, लेकिन इसके बावजूद उन्होंने हक सच का साथ नहीं छोड़ा और वो डटी रही हैं, पाबंद सलासल भी हुई, उनके साथ ज़्यादतियाँ भी की गईं,
فزیکل ٹارچر بھی ان کو دیا گیا، لیکن وہ پی ٹی آئی کو انہوں نے نہیں چھوڑا اور اس نظریے پہ قائم رہیں، تو وہ بہت مبارکباد کی مستحق ہیں۔ اور میں یہ بالکل اس بات کو پسند نہیں کرتا جس طریقے سے ان کے حوالے سے یہ کیمپین کی جا رہی ہے، گفتگو کی جا رہی ہے۔ انہوں نے بالکل اس کو سختی سے انہوں نے ریجیکٹ کیا اور کہا کہ جو خواتین ہیں ان کی عزت کریں، اور خاص طور پر جو سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہیں پی ٹی آئی کی، جنہوں نے اس بات کی بھی پرواہ نہیں کی کہ ان کے ساتھ کس طرح کا سلوک کیا جا رہا ہے، ان کی عزت کرنا فرض ہے، اور اس حوالے سے جو بھی تنقید ہے وہ بلا جواز تنقید لگتی ہے انہیں۔ تقریباً 4-5 گھنٹے تک آج توشہ خانہ 2 کی سماعت رہی۔ بشریٰ بی بی بھی موجود تھیں۔ خان صاحب نے گرین شرٹ پہنی ہوئی تھی، حشاش بشاش لگ رہے تھے۔ انہوں نے کہا کہ بشریٰ بی بی صاحبہ کی طبیعت جو ہے وہ خراب ہے۔ بشریٰ بی بی سے بھی بات کرنے کی کوشش کی گئی وہاں پر، تو انہوں نے کہا کہ میرے پاس بہت کچھ ہے بتانے کے لیے، حالات ٹھیک نہیں ہے میرے، جو جس طرح سے رکھا گیا وہ ایک اپنی داستان ہے، اپنی کہانی ہے، لیکن جب خان صاحب باہر آ جائیں گے تو پھر اس کے بعد میں بات کروں گی۔ آج یہ موقع نہیں ہے کہ میں اس حوالے سے کوئی بات کروں، لیکن بڑی کمپوزڈ اور 5 گھنٹے تک آج سماعت ہوتی رہی، اور بشریٰ بی بی اس سماعت کے دوران وہاں پر موجود رہیں عمران خان صاحب کے ساتھ۔ خان صاحب جو ہے بار بار اچھا ایک اور بات جو پتہ چلی جن لوگوں سے میری بات ہوئی ہے، جو مل کے آئے، یہ جو مشن نور تھا، اذانیں دینے کا جو مشن تھا، اس پر عمران خان صاحب کو کچھ علم نہیں تھا، ان کو کوئی پتہ نہیں تھا کہ یہ اذانیں دینی ہے پارٹی نے، کس نے دینی ہے، کیوں دینی ہے، کیسے دینی ہے۔ وہ اس حوالے سے مکمل طور پر وہ لا علم تھے، اور یہ جو کچھ بھی پارٹی نے جس نے بھی پلان کیا، عمران خان صاحب کو اس حوالے سے اعتماد میں نہیں لیا گیا تھا۔ اگرچہ یہ ایک طریقہ ہے احتجاج کا، اور اور یہ بڑا ایک ایفیکٹو طریقہ ہے، اس میں بہت بڑے پیمانے پر لوگوں نے اذانیں دیں۔ پی ٹی آئی نے ایک دفعہ پھر ثابت کیا کہ پورے پاکستان میں ہر گلی، ہر کوچے، ہر شہر میں ان کا جو ہے وہ موجود ہے، ان کی پریزنس ہے، اور لوگ عمران خان صاحب کے لیے بڑی محبت رکھتے ہیں۔ لیکن بہرحال خان صاحب کو اس بات کا بالکل بھی نہیں پتہ تھا کہ یہ کیسے ہوا، کیا ہوا، کچھ انہیں اس حوالے سے علم نہیں تھا۔ اب 25 تاریخ کو جو القادر ٹرسٹ کی جو ہے وہ سماعت ہوگی، اس میں دیکھنا ہے کہ کیا ہوتا ہے۔ لیکن توشہ خانہ 2 کی کیونکہ آج آخری 2 گواہ جو تھے انہوں نے گواہی دے دی، اب اس کے بعد وکلاء کا کام رہ گیا۔ لیکن جو مبصرین ہیں، جو لیگل کمیونٹی سے تعلق رکھتے ہیں، ان کا کہنا ہے کہ اب کسی بھی وقت آگے اگلے 2-3 دنوں میں فیصلہ آ جائے گا توشہ خانہ 2 میں، اور بڑا لائکلی ہے کہ جس انداز سے یہ مقدمہ چلایا گیا، خان صاحب کو اس میں سزا ہوگی، اور پھر وہ عبدالقادر ٹرسٹ میں اگر ان کی ضمانت ہو بھی جاتی ہے تو اس کیس میں وہ اندر رہیں گے۔ بہرحال آج ان کی جو ملاقات تھی، جو گفتگو تھی، اس کا یہ حوال تھا۔ کل پھر وکلاء بھی ملیں گے اور فیملی کا دن بھی ہے، جو بھی نئی چیز آئے گی وہ انشاءاللہ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ اجازت دیجیے اگلی ویڈیو تک، اللہ نگہبان۔